शहर है हाफजाबाद, लड़ाई है वॉशरूम इस्तेमाल करने की। डीपीओ का वॉशरूम इस्तेमाल करने की जरूरत कैसे हुई है? डीपीओ कहता है गेट लॉस्ट, और उसके बाद कहानी यहां तक जाती है कि गेट लॉस्ट से नाउ यू गेट लॉस्ट तक, और उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साबिका एमपीए और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के मौजूदा एमपीए का बेटा जो है, ये एक दूसरे के आमने सामने आ जाते हैं। चौधरी मामून जाफर तारड़ और हैदर अली भट्टी जो कि शाहिद हुसैन भट्टी का बेटा है, दोनों के दरमियान इस वक्त गेट लॉस्ट नाउ यू गेट लॉस्ट की लड़ाई चल रही है। हालांकि गेट लॉस्ट कहने वाला मुबैना तौर पर कामरान हमीद डीपीओ था, जिसके वॉशरूम को इस्तेमाल किया जा रहा था। इस पूरे मामले में इस वक्त हाफिजाबाद में डिजिटल सियासी भूचाल जो है वो बरपा है। समझते हैं कि मामला है क्या। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मुझे मियां इमरान अरशद कहते हैं और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। शहर है हाफिजाबाद, छोटा सा शहर, और इसके बारे में मेरे एक दोस्त आज कह रहे थे कि एक बंदा सिर ते तेल ला लेना तो शाम तक सब दे लग जाते। यानी बात इतनी तेजी के साथ फैल जाती है और आगे की आगे निकल जाती है, और फिर अगर वो पॉलिटिकल गॉसिप हो तो जनाब क्या बात है, फ्रूट वाली रेडी ते भी वही गल हो रही होगी। यहां पर जनाब कामरान हमीद साहब डीपीओ हैं और अब उनको तब्दील कर दिया गया, लेकिन यह कहानी आज से चंद दिन पहले शुरू होती है। डीपीओ साहब अपनी खुली कचहरी लगाकर बैठे हुए हैं, साइलीन आ रहे हैं, अपने अपने मसाइल बता रहे हैं और उनके मसाइल पर गुफ्तो शनीद की जा रही है। डीपीओ साहब अपनी जिम्मेदारी अदा कर रहे हैं। खुली कचहरी जाहिर है डीपीओ साहब ने अपने दफ्तर से अलग, अपने जो सिटिंग रूम है उससे अलग थी। अब एमपीए साहब जनाब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के शाहिद हुसैन भट्टी साहब, उनका बेटा विराजमान होते हैं। शाहिद हुसैन भट्टी साहब भी मुबैना तौर पर मौके पर मौजूद होते हैं। खुली कचहरी लगी हुई है, तो ये तमाम अहबाब और इनके साथी डीपीओ साहब के दफ्तर में जाकर बैठ जाते हैं, जो कि एक मामूल है, ये कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बात नहीं है। डीपीओ साहब का स्टाफ हर जगह पर ऐसा ही होता है। हैदर अली भट्टी डीपीओ साहब का वॉशरूम इस्तेमाल करते हैं, मुबैना तौर पर बगैर इजाजत के, लेकिन अमूमी तौर पर स्टाफ जो है वो वीवीआईपीज और वीवीआईपीज के फैमिलीज रिलेटिव्स को ऑफिसर का वॉशरूम इस्तेमाल करवाते हैं। ये कोई अनहोनी बात नहीं है। हमारी इतलात के मुताबिक शाहिद हुसैन भट्टी साहब भी मौजूद है और उनका बेटा हैदर अली भट्टी रफाए हाजत के गर्ज से डीपीओ साहब का दफ्तरी वॉशरूम जो है, जो रिटायरिंग रूम के साथ मौजूद है, वहां पर जाते हैं। रफाए हाजत की अपनी जरूरत जो नेचर्स कॉल है उसकी तकमील के बाद बाहर निकल रहे होते हैं, तो किस्मत माड़ी कि एट द सेम मोमेंट कहा जाता है कि कामरान हमीद डीपीओ साहब कमरे में दाखिल हो रहे होते हैं और हैदर अली भट्टी साहब जो है वो वॉशरूम से निकल रहे होते हैं। कामरान हमीद साहब पूछते हैं पाइन तुसी किते, मैं अपने अल्फाज में बता रहा हूं, वो कहते हैं पाइन वॉशरूम इस्तेमाल करें गया सी। उन्हें कहा तानू किने आंट देता है। जो भी अल्फाज ऊपर नीचे तब्दील हो सकते हैं, मकसद यह है कि कामरान हमीद साहब क्वेश्चन करते हैं और एमपीए साहब का बेटा हैदर अली भट्टी उसका जवाबन जवाब देते हैं, और वो इस चीज को नॉर्मल समझ रहे होते हैं और कामरान हमीद डीपीओ साहब उसको डिसग्रेस समझ रहे होते हैं कि ये मेरी डिसग्रेस है, मेरे दफ्तर में, मेरी प्रेमिसेस में मेरे वॉशरूम को इस्तेमाल किया जाना। यहां तक सिचुएशन आती है कि हमें इतला मिली कि कामरान हमीद साहब डीपीओ जो हैं वो एक मुख्तसर गुफ्तगू के बाद एमपीए साहब के साहबजादे बेटे हैदर अली भट्टी को कहते हैं गेट लॉस्ट, गेट लॉस्ट, दफा हो जाए। इसको अमूमी तौर पर एक एब्यूसिव लैंग्वेज और इसको चार्ज्ड लैंग्वेज समझा जाता है। एमपीए साहब के बेटे जो हैं वो थोड़ा सा आगे कदम बढ़ाते हैं। एमपीए साहब शाहिद हमीद भट्टी साहब मुबैना तौर पर डीपीओ कामरान हमीद के साथ इस मामले पर एहतजाज करते हैं, नाराजगी का इजहार करते हैं कि आपने ज्यादती की है, और डीपीओ के दफ्तर में मौजूद इनके साथ जो साइलीन है वो भी इस चीज पर अजीबो गरीब किस्म की सिचुएशन में चले जाते हैं कि हो गया ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਵਕੀਲ ਤੇ ਸਾਡਾ ਸਫੀਰ ਸੀ ਤੇ ਸਾਡਾ ਸਫਾਰਸ਼ੀ ਸੀ ਉਹ ਤੇ गेट लॉस्ट हो रहे हैं, तो साडा की बनेगा। होता यह कि कहानी चुटकियों में पूरे हाफिजाबाद में फैल जाती है और ये गेट लॉस्ट गेट लॉस्ट गेट लॉस्ट जो है जुबान ज़्यादा आम हो जाता है। ये कहानी चौधरी मामून जाफर तारड़ जो कि वनी के तारड़ के रिहायशी बताए जाते हैं, साबिका एमपीए भी हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इनका ताल्लुक रह चुका हुआ है। ये साहब जब इतला जाती है तो अपने सियासी मुखालिफिन को, ज़ाहिर है कि बगलें बजाने वाली सिचुएशन होती है, तो ये अपने डिजिटल मीडिया पर एक पोस्ट करते हैं गेट लॉस्ट। सिचुएशन इंतहाई हो जाती है
اور پھر پاکستان مسلم لیگ نون کے ایم پی اے مبینہ طور پر ہماری اطلاعات کے مطابق شاہد حسین بھٹی صاحب اپنا اثر و رسوخ استعمال کرواتے ہوئے ڈی پی او صاحب کا تبادلہ کروانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں. دا مومنٹ ڈی پی او کامران حمید کو حافظ آباد سے تبادلہ کیا جاتا ہے تو حیدر علی بھٹی جو کہ ایم پی اے صاحب کے صاحبزادے ہیں جن کو مبینہ طور پر گیٹ لاسٹ کا تانا دیا گیا تھا, یہ اپنے ڈیجیٹل میڈیا پر ایک پوسٹ لگاتے ہیں اور کہتے ہیں ناؤ یو گیٹ لاسٹ. اور وہ تمام لوگ جو اس معاملے کو جانتے تھے اور اس کو وٹنس کر رہے تھے پچھلے 8 10 12 دن سے پورے ضلع میں یہی بات ہو رہی تھی کہ وہ گیٹ لاسٹ ان کے لیے تانا بنا ہوا تھا. ظاہر حکومتی جماعت, حکومتی مسائل, ناراضیاں, یہ وہ گیٹ لاسٹ کا ورڈ وہاں پر ویسے ہی تانا بن گیا تھا. تو اب موصوف نے ناؤ یو گیٹ لاسٹ جب پوسٹ کیا تو سچویشن نے ایک اور کروٹ پڑ لی. سچویشن یہاں آ جاتی کہ ونی کے تارڑ میں جلسہ ہوتا ہے. ونی کے تارڑ میں جلسے کے نتیجے میں اطلاعات آ رہی ہیں کہ جناب حیدر علی بھٹی جو ہیں وہ اپنے خطاب, اپنی گفتگو کے دوران مکالمہ کرتے ہوئے یہ کہتے ہیں کہ میں اپنے اداروں کا بہت اکرام کرتا ہوں, بڑی عزت کرتا ہوں. میں نے یہ ناؤ یو گیٹ لاسٹ جو ہے, کیونکہ گیٹ لاسٹ کا پوسٹ چودھری مامون جعفر تارڑ نے کی تھی تو میں نے ناؤ یو گیٹ لاسٹ جو ہے وہ چودھری مامون جعفر تارڑ کو کہا ہے جو کہ میرا سیاسی مخالف ہے. اب وہ محاذ علیحدہ رہ گیا, نواں کٹا کھل گیا. مامون جعفر تارڑ صاحب اٹھتے ہیں اور وہ ایک ڈیجیٹل ویڈیو بناتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ جی مینو کہنا ہے ناؤ یو گیٹ لاسٹ تو میں آ رہے ہیں, میرے منہ تے کہنا تو میں بغیر گارڈاں دے آ رہے ہیں. اور وہی دیسی الفاظ میں جو کہتے ہیں کہ میں ویکھ لاں گا, میں نے پتا ہے موڑا گو کی کرنا ہے. جلال پور جٹا میں آج 5 بجے کا ٹائم طے کیا گیا اور یہاں تک اطلاعات آ رہی ہیں کہ وہاں پر باقاعدہ کیمپس کا بندوبست بھی کیا گیا تھا. اور جلال پور جٹا میں اس حوالے سے سچویشن ایگریویٹڈ بھی ہے, ہیٹ اپ بھی ہے اور سچویشن کو بہت اچھی نظر بھی نہیں آ رہی ہے. بہرحال وہ گیٹ لاسٹ جو واش روم استعمال کرنے پر کہا گیا تھا مبینہ طور پر, وہ ناؤ یو گیٹ لاسٹ میں تبدیل ہوتا ہے. اور ناؤ یو گیٹ لاسٹ کے بعد وہ لڑائی جو کہ ایک بیوروکریٹ کا واش روم استعمال کرنے پر ناراضی کے نتیجے میں سٹارٹ ہوئی تھی, ایک سیاسی شخص کے بیٹے کے ساتھ جو کہ اپنے علاقے کے لوگوں کے مسائل کے مبینہ حل کے لیے وہاں پر گیا تھا, وہ 2 سیاسی جماعتوں کے فریقین کی آپس کی دست و گریباں کی سچویشن پر پہنچا ہوا ہے. 2 چیزیں ہیں. پہلی بات کہ ایک سرکاری ملازم اور اس سرکاری ملازم کے واش روم کی اس قدر شدید پرائیویسی. اب ہوتا کیا ہے, میں آپ کو آنیسٹلی بتاؤں کہ جو سٹاف ہوتا ہے وہ بذات خود ڈائریکٹ کروا دیتا ہے کہ سر اے باتھ روم صاف ہے, ادھر آ جاؤ, سر یہاں ریٹائرنگ روم میں آ جائیں, کیونکہ آفیسرز نارملی اس چیز کو ایک کامن پریکٹس سمجھ رہے ہوتے ہیں. لیکن کچھ آفیسرز ایسے بھی ہوتے ہیں جو اس معاملے میں بہت زیادہ چوزی ہوتے ہیں, اور اگر آپ کا آمنا سامنا کسی چوزی شخص کے ساتھ ہو رہا ہے تو بھائی حالات مختلف ہیں. What do you think about it? اس بیوروکریسی کے رویے پر اور اس سیاسی رویے پر ہمیں ضرور بتائیے گا. السلام علیکم.